बाबला उच्चा कदी नहीं बाबल के बोलियां बगाने हाथ डोर बाबला दियां दी किस्मत परदेस वे बाबल पुत्रा लई जगीरा दुख सुख सहवन चुप कर रहवन दियां दियां तकदीरा दियां रानियां। आज मुझे पता चला जुल्फकार अली भुट्टो अपनी बेनजीर को पिंकी क्यों कह के बुलाते थे, क्यों बेनजीर भुट्टो से इतना प्यार करते थे। दियां रानियां किन्ना जमिया ते किन्ना ले जानियां, दियां रानियां किन्ना जमिया ते किन्ना ले जानियां। वाह दुनिया तेरा सोने रब्बा एक ही खेड चाहिए किथे मेरियां जाइयां जमियां किथे बाग खड़ाई हो। जुग जुग जीवन सोने रब्बा तेरे वीर प्यारे मासियां पुखियां ताइयां छड़ के चोली दे विच पैवियां वे। आए बाबल मेरियां बुढ़ियां तेरे वल रह गईयां निके नसीबां दा जो मेरी जोली पै गईयां वे। आए बाबल मेरियां बुढ़ियां तेरे वल रह गईयां। भाभियां कदी नहीं मावां बनियां मावां ही मावां होंदियां ने मापियां दे घर धीआं दे लई कदों कोई थावां होंदियां ने। मां मरी ते रिश्ते मुक गए खेड़ सी मां देयां छावां नाल। तेरा घर मां चंगा लगदा तेरे सोने छावां नाल। ओ वेड़ा ते ओ वीरे शिकवे नहीं भरावां नाल। बड़ा वड्डा जुमला है हजरत अबू साले कहंदे ने तुसी मेरे ते तबार करके एक बेटी दा रिश्ता क्यों दे दिता है। आंदे इको ही गल वेखीए जेड़ा ओदी मान च खयानत नहीं करता मेरी मान च भी खयानत नहीं करेगा। मेरे ताजर भाइयों अनादी बेटी भी दा रिश्ता मिल गया हो। एक साल तो बाद अल्लाह ने पुत्र अता कर दिता हो। ये पुत्र कौन है? पीर अब्दुल कादर जिलानी बगदाद वाला पीर पीर अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। मां भी नेक बाप भी नेक है बल तुम्हें दी कौड़ी हुंदी असर हुंदा विच बीआं जेड़ा कम मावां करदियां हो करदियां धीआं। मां पर धी पिता पर घोड़ा बहुता नहीं ते थोड़ा थोड़ा असर जरूर हुंदा है। ओए धीआं बड़ियां शान वालियां हुंदियां है। आ साडी मरियम नवाज ने अपने अब्बे नूं घर वेला पा के आप कुर्सी ते बैठ गई। बेटियों को कहूंगा माँ बाप की होते हुए सरदारी ना किया करो, माँ बाप के होते हुए बादशाही करो, मगर सरदार बाप को मानो, सरदार बाप को मानो, हाकम बाप को मानो। मेरी बेटियों तुम्हारी अक्ल कम है, माँ बाप की अक्ल ज्यादा है। माँ बाप जिस गड्ढे में गिरे तुम्हें गिरने नहीं देंगे, जहां से नुकसान उठाया तुम्हें नुकसान नहीं होने देंगे। और दुनिया में सबसे मुखलस रिश्ता इस दुनिया में माँ बाप का है। बोलो किसका है? ते मुंडे कहते हैं एक्सक्यूज मी डोंट टच मी लाइफ। हमारी जिंदगी में इंटरफेयर मत कर। और भाई माँ बाप से पूछो बरकत है, माँ बाप को बाईपास मत करो। सुनिए तवज्जो से जुमला आखिरी बातें हैं। मैंने 11 बजे का टारगेट लगाया हुआ है और ये बातें ध्यान से सुने। पीर अब्दुल कादर जिलानी दी मां एडी नेक के किसी वल अख भी नहीं चुकी। ते जिन्हां सारी रात ड्रामे वेखणे ने उन्हां फिर सवेरे उठ के ड्रामे ही जमने। जिन्हां फिल्मां ड्रामे वेखणे सारी सारी रात फिल्में देखते हैं। सुनो बच्चे बैठ जाए, मोबाइल वाला बैठ जा, पुत्र बैठ जा, पुत्र बैठ जा। तेरी अगे काने च जाने समुंदर तो ना जाई, पहली छल नहीं लगा जाना तू। हाँ ध्यान कर मेरा पुत, ध्यान कर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु। किन्ने दोस्त दुकानदार सुनना है जी
سونے ورگی چیز پئی ہوئے سناب والیاں دی چیز روڑ کے آ جائے اعلان کریا کرو سال پورا ہو جدی نشانی ہے دس کے لے جاؤ سناب ویچ چیزاں روڑ کے آ جن دریا ویچ سمندر ویچ وہ چیزاں لے کے اعلان کریا کرو امانت خانے جمع کرا دیا کرو دشمن مرے تے خوشی نہ کریے سجنا بھی ٹوڑ جانا میں جملہ کہاں گا پورا پروان دینے نال کو سنگی یارا سامنے نہ کریے اتے کلو لائے نہ لائے کعوہ دے بچے ہوئے دنیا ہنے سگا ہوئے پاوے موتیاں چوبے چھکائے کھارے کھو مٹھے آئے نا بہی پاوے سیامانے گرمائے تمہیں پتی میرے بھائیوں ملاوٹ کی زندگی سے بچو ہیرا پھیری کی زندگی سے بچو بے ایمانی سے بچو ہنیے دنیا مسافر خانہ ہے سورۃ انفال ہے قرآن آندہ ان اللہ لا یحب الخائنین اللہ بے ایمان سے پیار نہیں کرتا محبت نہیں کرتا سورۃ انفال اے دنیا کے لوگوں یہ دکانوں پہ ملاوٹ کر کے چیز بیچو گے پیسہ مل جائے گا سودا بک جائے گا مگر جتنے انسان بیمار ہوں گے حساب تمہیں دینا پڑے گا دولت تیری بچے کھائیں گے تیری بیوی سنیے ساری عیاشی کی زندگی گزارے گی گاڑیوں پہ گھومے گی مگر حساب قبر میں تمہیں دینا پڑے گا یہ کہتے ہیں ابھی موت نہیں آئے گی کل نفس ذائقۃ الموت اے کراچی کے جوانوں آخرت کی طرف رخ موڑو مت دل لگاؤ اس دنیا سے یہ سلاب آیا بنیر میں ماں بھی گئی بھائی بھی گئے بیٹے بھی گئے بیٹیاں بھی گئی خاندانوں کے خاندان گزر گئے پہاڑوں نے غصہ دکھانا شروع کر دیا یہ جناب دریاؤں نے غصہ دکھانا شروع کر دیا یہ نران کگان اور یہ پہاڑی علاقوں کے ہوٹل زنا کے اڈے بن گئے ولا تقربوا الزنا جناب جی زنا کے قریب نہ جانا جو آدمی کسی کی ایک بیٹی کی عزت لوٹتا ہے 60 سال کی عبادت اس کی ضائع ہو جاتی ہے لوگوں سنیے ذرا دھیان سے آج ان ہوٹلوں کو سوچنا چاہیے تمہیں کمان لنڈی بازی کے پیسے مل جائیں گے تجھے عیاشی کے پیسے مل جائیں گے قبر میں حساب تو نے دینا ہے تیری اولاد موج کرے گی تو قبر میں روئے گا حشر میں روئے گا آخرت تیری طرف پکار رہی ہے اے دنیا کے انسانوں امتاز اليوم ایوہ المجرمون اے کراچی کے بھائیوں اے کراچی کے میمنوں اے لیاری کے مسلمانوں اے شاہ لطیف ٹاؤن کے دوستوں ڈی ایچ اے کے لوگوں اور کراچی میں رہنے والوں نادی جوہر کلبی دوستان جوہر میں رہنے والوں ناظم آباد میں رہنے والوں ملیر کینٹ میں رہنے والوں اور دیگر مضافات سے آنے والوں سبھی کو کہتا ہوں تمہاری اولاد نے تیرے ساتھ نہیں جانا یہ بینک بیلنس تجھے بنانا ہے حساب تجھے دینا ہے تیری اولاد نے تالا لگانا ہے تیری اولاد نے تیرا کرایہ دار بھی اٹھا دینا ہے میں نے مرضی کا کرایہ دار بٹھانا ہے تیری اولاد نے تیری گاڑی بھی بیچ دینی ہے مرضی کی گاڑی خرید کے لانی ہے تیری اولاد نے تیرے کپڑے کسی کو دے دینے ہیں کپڑے بھی نہیں لے کر سلائیں گے تیری اولاد نے تیرے بچے کچے کفن کو مولوی کو دے دینا ہے آخرت کی طرف آ جاؤ ہاں دنیا کے لوگوں
ये मत सोचना अभी मेरी उम्र बड़ी है। सुनिए ये पिंक सूट वाले भाई जब साइड पे हो जाए, ये नबी जितने दोस्त अहबाब मौलवी साहब नीचे बैठ जाए, गुफ्तगू सुने। आज कितने दोस्त अहबाब हैं अपनी आखिरत की फिक्र करें, ये पीछे दोस्तों को देखने दे, आखिरत की फिक्र करें। ये दुनिया मुसाफिर खाना है, जोड़ोगे तुम खाएंगे कोई और जनाब जवाब तुम्हें देना पड़ेगा। वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, अल्लाह कहेगा अलग हो जाओ दुनिया के ठेकेदारों, तुम कहते तो मेरे जैसा पाक दामन कोई नहीं, आ मैं तुझे तेरी हकीकत दिखाऊं। बड़े बड़े तहज्जुद गुज़ार डाकू दुनिया में खड़े हो जाएंगे। अल्लाह कहेगा ऐ शाह लतीफ टाउन के डाकू, तहज्जुद पढ़ता था, नमाज पढ़ता था, उम्रा करता था, हज करता था, आज इस सब में खड़ा है। ये डकैतों की लाइन में खड़ा है, चोरों की लाइन में खड़ा है। एक कच्चे के डाकुओं की तुम बात करते हो, मैं कहता कच्चे के डाकू इधर कभी भी तौबा करके अल्लाह से माफी ले सकते हैं, मगर ये जो तहज्जुद गुज़ार डाकू अपनी बेटियों का हक खाने वाले, अपनी बहनों का हक खाने वाले, अपने रिश्तेदारों का हक खाने वाले, हमसायों का हक खाने वाले, मालिक का हक खाने वाले, मजदूरों, मालिक की मर्जी गैर मौजूदगी में दुकान से फट्टी लगाने वालों, ऐ दौलत के पुजारियों, ऐ दुनिया के पुजारियों, ये नासर मदनी की पुकार है। मेरे दिल से ये आवाज निकल रही, काश के तू अपने दिल में ले जाए, अपनी कब्र का सोचे, अपनी हश्र का सोचे। अल्लाह फरमाएंगे ऐ पागल बूढ़े तहज्जुद पढ़ता था, सुबह सुबह उठ के मस्जिद जाता था, कोई डाकुओं की लाइन में खड़ा है, सारी दुनिया कहेगी अल्लाह मैंने दुकान को लूटा, मैंने हैवी बैग पे बैठ के 1 to 5 पे बैठ के कराची के लोगों को लूटा। कोई कहेगा मैंने दुकान को लूटा, कोई कहेगा बाजार में लूटा, कोई कहेगा मैंने गाड़ी को लूटा, मैंने ट्रक को लूटा, मगर अल्लाह कहेगा हाँ भाई बूढ़े तूने क्यों किसको लूटा? ये शर्मसार होके कहेगा ऐ मेरे मालिक मैंने अपनी बेटी को लूटा, मैंने अपनी बेटी का हक मार के अपने बेटों को सूर खिलाया, अपने बेटों को सूर खिलाया, अपने बेटों को सूर खिलाया। ऐ सूर खाने वालों, पराया हाथ खाकर कहते हो मैं मदीने चला हूँ, मत सोचे तुम मदीने जाओ और तुम बख्शे जाओगे, ये तुम्हारी खामख्याली है। ये हक लुटाना पड़ेगा, बेटी का हक देना पड़ेगा। अभी मेरी उम्र बड़ी है, अल्लाह ने तुझे कहा जब तो मरेगा सबको हक मिल जाएगा, क्यों किसी के नाम लगाता है? ये बेटे काम नहीं आएंगे, ये बेटियां काम नहीं आएंगी, ये माँ बाप काम नहीं आएंगे, ये दोस्त अहबाब काम नहीं आएंगे। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, अभी तुम्हारा ऐलान हो जाए सभी तेरा साथ छोड़ जाएंगे। दुकानों वाले दुकानें बंद करके तुझे दफनाने तक नहीं आएंगे। एक बंदा जाएगा जनाजा पढ़ के वापस आ जाएगा। ये मसरूफ सिंध, ये मसरूफ कराची, ये मसरूफ बदीन, ये मसरूफ ठट्ठा, ये मसरूफ सेवन, ये मसरूफ लारकाना, ये मसरूफ सांगर, ये मसरूफ कश्मीर, ये मसरूफ जामशोरो, ये मसरूफ नाजी पन्नू आकल, ये मसरूफ शक्कर, ये मसरूफ हैदराबाद, सभी अपने अपने काम में लगे रहेंगे। कोई तेरी कब्र तक जाएगा, कोई तेरे जनाजे तक जाएगा, कोई तेरे हॉस्पिटल तक नहीं जाएगा, तुझे छोड़कर वापस आ जाएगा। और मैंने देखा है भुट्टो के कब्रिस्तान में मैंने जाते लोग देखे हैं, आज तक भुट्टो को वापस आते नहीं देखा। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को वापस आते नहीं देखा, मीर मुर्तजा भुट्टो को वापस आते नहीं देखा, हाकम अली जरदारी को वापस आते नहीं देखा। 7 रेलवे स्टेशन भुट्टो साहब की जमीन में, मगर भुट्टो साहब कब्रों में। आओ मेरे सिद्धी भाइयों, आखिरत की तरफ आ जाओ, अपनी कब्र का सोचे, अपने हश्र का सोचे, अपनी आखिरत की फिक्र करे। मालिक यौमिद्दीन, एक मालिक से सामना होना है। सिविल जज से इंसान इंसाफ ना मिले, इंसान एडिशनल जज से इंसाफ लेता है, एडिशनल जज से इंसाफ ना मिले, सेशन जज से इंसाफ मांगता है, सेशन जज से इंसाफ ना मिले, इंसान हाई कोर्ट के जस्टिस से इंसाफ मांगता है, हाई कोर्ट के जस्टिस से इंसाफ ना मिले, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस से इंसाफ मांगता है, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस से इंसाफ ना मिले, सदर पाकिस्तान जरदारी से इंसाफ मांगता है। मगर मेरे भाइयों, एक अल्लाह की अदालत है जिसमें फैसले हो जाने हैं। अदल की अदालत लगेगी, अदल की अदालत लगेगी। अकीमुल वज़न बिल क़िस्त वला तुक़सिरुल मीज़ान इदिलू वक़रबू लित्तक़वा। ऐ कराची के भाइयों, इंसाफ का तराजू न छोड़ना, जुल्म के खिलाफ खड़े हो जाना, जालिम का साथ न देना, बेटियों का हक न खाना,
کھانا، بھائیوں کا حق نہ کھانا، عزیزوں کا حق نہ کھانا، دوستوں کا حق نہ کھانا، ہمسایوں کا حق نہ کھانا۔ یہ آنکھوں میں آنسو کیوں ہے؟ یہ دنیا سمجھتی ابھی بہت زندگی ہے۔ بھائی 80 سال والا کہتا ہے ابھی میں 100 سال کی عمر میں مروں گا، موت تو آگا کہاں ہاسپٹل میں 60 سال والوں کو بھی آ رہی ہے۔ یہ 60 سال والا کہتا ہے ابھی میں مروں گا نہیں، یہ موت تو 40 سال والوں کو بھی آ رہی۔ یہ 40 سال والا کہتا ہے ابھی میں مروں گا نہیں، میری عمر بڑی ہے، موت تو 20 سال والوں کو بھی آ رہی۔ یہ 20 سال والا کہتا ابھی میں مروں گا نہیں، موت تو 10 سال والوں کو بھی آ رہی۔ یہ 10 سال والا کہتا ابھی میں مروں گا نہیں، موت تو ماں کے پیٹ والوں کو آ رہی۔ میرے دوست ہے لیک سٹی میں اویس منیر صاحب، اس کا بیٹا 7.5 سال کا ہے، شوگر ہوگی، 3-4 ٹائم انسولین لگتی ہے۔ اے میرے پیارے بیٹو، اے میرے چند جیسے بیٹو، اے میرے مکھن جیسے بیٹو، یہ دنیا مسافر خانہ ہے۔ 7 سال کے بچوں کو شوگر ہو رہی، 10 سال کے بچوں کو نظریں ویک ہو رہی، 12 سال کے بچوں کو اینکیں لگ گئی، 10 سال کے بچوں کو اینکیں لگ گئی، نظریں ویک ہو گئی، 15 سال کے بچوں کے گردے فیل ہو رہے، 20 سال کے بچوں کو تھیلیسیمیا کے ناجی دیکھیں۔ یہ کتنے بچے ہیں جناب آج خون کا مرض لگائے، خون نہیں ملتا ہے نا، بھی تھیلیسیمیا کے بچوں کو لوگ خون دیتے ہیں۔ آج کتنے 40 سال کے لوگ جگر فیل ہو رہے، 30 سال کی لڑکیوں کو چھاتی کا کینسر ہو رہا، مائیں قبروں میں جا رہی۔ یہ 40 سال کے جگر فیل ہو رہے، 25 سال کے جوانوں کے ہارٹ فیل ہو رہے۔ اے کراچی کے جوانوں کتنی دیر زندگی ہے، 28 سال ہو گئے مجھے جمعہ پڑھاتے، 40 سال میری عمر ہو گئی، میں نے دیکھا ہے دن بہ دن کمزوری کی طرف جا رہا ہوں، دن بہ دن کوئی نہ کوئی مسئلہ، بی پی کا مسئلہ، شوگر کے مسئلے۔ ہائے میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہ کیا نظام ہے؟ ہم دیکھ کر بھی نہیں سیکھتے ان اٹھتے جنازوں کو، ان چلتے جنازوں کو، ان ایمبولینسوں کو دیکھ کر، یہ سلاب میں مرتوں کو دیکھ کر کتنوں نے توبہ کی۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، ہاں توبہ کر لو، ابھی موت آئے گی، توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ اعلان ہوگا شاہ لطیف ٹاؤن میں، بھینس کلونی میں، ہاں نیو ناظم آباد میں، کرنگی میں، نمائش میں، یہ جناب جی اعلان ہوگا، لیاری میں، ہاں کھرا در میں اعلان ہوگا۔ حضرات فلاں فوت ہو گیا، لوگ جنازے میں آئیں گے، کیا تیری میری اوقات ہے؟ ایک کہتا میرے برابر نہ کھاؤ، کوئی کہتا مجھے گھٹنوں میں ہاتھ لگاؤ۔ اے سندھ کے دوستو، وڈیروں کے آگے جھکا مت کرو، گھٹنوں کو ہاتھ نہ لگاؤ، پاؤں کو ہاتھ نہ لگاؤ، ان کے آگے جھکا مت کرو۔ جھکنا ہے تو اللہ کے آگے جھکو، جھکنا تو محمد کے خدا کے آگے جھکو، رکوع کرنا تو اللہ کو کرو، قیام میں کھڑے ہونا تو اللہ کے قیام میں کھڑے ہو جاؤ۔ ہاں ہاں سندھی بھائیو، تم بہت عظیم لوگ ہو۔ سندھ میں صحابہ آئے، نبی کا دین سکھایا، محمد بن قاسم آیا، حضور کا دین لے کر آیا۔ میں تجھے پیغام دیتا ہوں، یہاں عبداللہ شاہ غازی اللہ کو رکوع کرنے کے لیے دعوت دے کر گئے، شاہ عبد اللطیف بٹائی اللہ کو سجدہ کرنے کی دعوت دے کے گئے۔ سنیے سید رضی شاہ بدی الدین راشدی علم کا سمندر اللہ کے آگے جھکنے کی دعوت دے کے گیا۔ اے میرے سندھی بھائیو، قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو تمہیں کہہ کر گئے تھے کسی آمر کے آگے نہیں جھکنا، کسی کے آگے نہیں جھکنا، اور تمہیں تو آمروں کے آگے نہ بھٹو نے جھکنے دیا، اور تم وڈیروں کے آگے جھکنا شروع ہو گئے۔ قائد عوام کی بات یاد رکھو، جتنے یہ میرے سندھی بھائی آئے، خدا را غیرت توحید نہ چھوڑنا، اللہ کے آگے جھکنا، غیر کے آگے جھکو گے، مورتیوں کو پوجنا شروع ہو جاؤ گے، پھر پیشاب تمہارا مقدر بن جائے گا۔ محمد عربی کے رب کے آگے جھکو، آگے زمزم تمہارا مقدر بن جائے گا، زمزم تمہارے نصیبوں میں لکھا جائے گا۔ کسی کے آگے مت جھکنا، یہ میرے جست کا اتنا عجیب بات ہے۔ آج یہ کہتے میرے برابر نہ بیٹھو، سندھ میں میرے برابر نہ بیٹھو، یہ سائی ہیں، یہ وڈیرا ہے، اس کی چارپائی برابر نہ لگاؤ، کرسی برابر نہ لگاؤ، کھانا برابر نہ لگاؤ۔ اللہ کہے گا جب تو مرے گا فلما قضینا علیہ الموت، اللہ کہتا جب میں موت کا فیصلہ کروں گا نا تو میں کہوں گا لاؤ اس کے نوکر کو، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، اللہ کہے گا اس کے نوکر کو لاؤ، چل اپنے مالک کی مٹی، وڈیرے سائیں کی قبر پہ مٹی کے ایسے ہاتھ دے کر 2 3 4 5، اللہ کتنی اٹھے،
अल्लाह कहता है चल 2-4 और पकड़, ये टप्पे से लेगा मट्टी और डालेगा बेलचे के साथ। और अल्लाह कहेगा कहाँ गया मालिक, आज तेरे नौकर को तुझसे लालच भी नहीं, सवाब के लिए मट्टी डाल रहा है। और अल्लाह कहेगा कहाँ गई तेरी अकड़, इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन। अल्लाह कहता है वो मुतकब्बर से प्यार नहीं करता। अपने नौकरों से बराबर खाया करो, अपने नौकरों को बराबर बैठाया करो, अपने मुलाजमों के साथ बैठ के खाया करो। ऐ मुलाजमों, अबू साले अगर दुनिया में सेब माफ कराने गया है तो पीर अब्दुल कादिर जिलानी का वालिद बन गया, बेटा भी नेक वलियों का सरदार निकला। ये दुकानों पे थोड़ी थोड़ी पट्टी मत लगाया करो, और तुम भी सब्जी लेने जाओ तो माँ बाप को भी पट्टी मत लगाया करो। जितने पैसे बचे माँ बाप को बताया करो, मामा इतने पैसे बचे हैं, खा लिया करो बताकर। मगर मैं तुम्हें पैगाम देता हूँ, हराम से बचो, बेईमानी से बचो। हाँ, अत्ताजिरु सदूकुल अमीन ताहता जिल्लुल अर्श, ईमानदार ताजिर अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होगा। भाई कितने दोस्त होते हैं, कितना अजीम सिला मिला कि एक सेब की चक्की को माफ कराने के लिए गए, अल्लाह ने बाग का मालिक बना दी। बोलो बाग का जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जाए है, तमाशा नहीं है। मकीन हो गया मकान कैसे कैसे, जमी खा गई नो जवान कैसे कैसे, मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे, जमी खा गई नो जवान कैसे कैसे, बेनाम निशान कैसे कैसे। ये जनाब बना जी पंजाब में मियां नवाज शरीफ का वालिद कहाँ है, पाक फौंडरी का मालिक है। आज भुट्टो साहब के जनाब जी कब्र ना जी देखे, बेटे भी पड़े हैं, बीवी भी पड़ी है, आप भी पड़ा, भाई भी पड़े हैं। मैं सवाल करता हूँ, जमीन यहाँ है, बिलावल का नाना अपने गड़ी खुदा बख्श के कब्रिस्तान में सोया है। लोगों, मकबरा जहांगीर लाहौर में रावी के किनारे शदरे में मकबरा जहांगीर है, बिल्कुल रिंग रोड के ऊपर 4 मीनार है, मलका तरन्नम नूर जहां, उसी में जनाब अल्लाह उसकी कब्र है, मगर कोई जाता नहीं। मिटे नामियों के, मैं अगले दिन उज़्बेकिस्तान गया था, अमीर तमूर की कब्र थी वहां, 700 साल उनकी लड़ी ने हुकूमत की है। लोगों, हिंदुस्तान सारा उसके ज़ेर तसल्लुत, ये उज़्बेकिस्तान से उठे, ये बाबर, ये अमीर तमूर, ये जनाब मदी जहांगीर, ये सारे बादशाह हैं, 700 साल हुकूमत की है, मगर मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे, सभी खा गई नो जवान कैसे कैसे। कहती कब्र गा बलावे दुनिया कड़ी दी कड़ी, साया उम्र ना गवावी मौत सिर ते खड़ी। एक दिन होनी है अखीर, बन के जावेगा फकीर, छड़ के सिंध दी जगीर, जदों बाप मौत ने फड़ी। कहती कब्र गा बलावे दुनिया कड़ी दी कड़ी। ऐ पाकिस्तान के बनार सिंह हुक्मरानों, तुम्हें नासिर मदनी का पैगाम है, ये दौलत साथ नहीं जाएगी कब्र में। जितना मर्जी माल जमा कर लो, गरीबों का खून चूस चूस के खजाने भर लो। सुनिए, तुमने सरकारी खजाने से कर्जे लेके माफ कराए हुए, मगर ये तुम्हारी औलादों ने कब्रों पे पाला नहीं देना। अपनी जिंदगी में पाकिस्तान का गल्ला वापस कर दो, पाकिस्तान का खजाना पाकिस्तान की कौम के हवाले कर दो। बिजली के बिल दे दे के गरीब पिस गए। हाँ, सुन लो, एक दिन आएगा, एक गरीब ताड़े छोटे ला देंगे, मुझे पा देंगे। मैं सबनों कमांगा, पाकिस्तान के खजाने को लूटने वाले सानू कौमी तराने मगर लाया जाते, आप कौमी खजाने मगर लगे। सच्ची गल कर रहे हैं। और लोगों, खुदा से डरो,
जिदे हाथ थोड़ा जिहा पैसा आ जाता बस मेरे जग मिठा तगले किने डिठा। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, अपनी आखिरत को समझो। ये मेरा बेटा नुरेज अभी नात पढ़ेगा, आपने इसको दाद देनी है, सुभान अल्लाह कहना ताकि उसका दिल बढ़े और मेरा बेटा भी मौलवी बने, दीन सुनाए। ये शहरी बाबू है, अभी लाहौरी बच्चा है, तो मैं इसको आस्ता आस्ता कहता हूँ बच्चे नात पढ़ा। इधर आओ मेरा चंद, मेरी माँ, इधर आओ।